राम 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 تتكلم تي نمورا فورا هويجيا. تي نمورا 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 تولا سانغو لغنا بند ہوئی گیا مرنا چالو ہوئی نا تو تیا کا دنیا روڑو آج ایک مرو اودیا ایک مرو یا گڑی لوک بیس ہو برابر پیسہ اتاری طاقت مردا ورون پن بایا تا لامبون یہ رڑت مانک مالا پکی آس ما سنگا اینا تا یور جیو ہوا تا دھائی اکتری اتاری ٹاکی اتاری ال پیسہ تا مانا جنا یہ تایا مانی رڑت نا رڑت رڑت آخو سنگا ایک ہاتھ روپے سوٹا ہوا تا نو ایک روپے سوٹا ہوا تا دیا تم اگا خوڑا دا تو نا جیو تا ایک ہاتھ روپے پنی کھسات گھات وغا بيغا لا لا يولا باهي جنة نقام روار نتی ایک روپیا اتاری نی تاکر آتا تی تایم لا شل ایک مرنی تی مانی جگر ہوتی نا مانا نتی نا تی تایم لا بھوارا ما جمیل درا کرا انا مانے گا تینا گاؤں ما اکھیج نا اکھیج مجھے سبن سبن تحملہ پینا پکا لوکانا اکھا پیسہ اتاری تاکت مالا پکا روڑی انا تو بھنگا وائد نا آتا تی مانین چنا انا مات جاگ لیا پیسہ ہی مالا جگوڑا کرولا نڈوڑا لا آسو گی تو باقی نا یو ہی چیلے شیلے مینی مالا کھوٹی دی دی مالی میرا اشانی کرولا جنا جنا قائدہ ہا تیلا پورا جاولا پاہی جو تیزی جانا مرو دے کورونا بیرانا تمنا کائی کام ہاں تی شنگا تا جوان سے ہٹ کے ہے کائی جو پروگرام لائیو تا تماسا لائیو لائی تماسا نی بیش کھار ماسا بیش کھار ماسا کھار بیش اپن لوگ تم بٹا کا سامو کہیں بھاری لگتا ہے ارے تو اٹھ گھر ماسا ایک تین کا اکھر گھنا راوڑی جا پن سینٹلا تا ٹکر مارا نا اوڑا واس تے نا سارا دی ماکھے سنگج رہتی ہے منڈلی کدی ماسو کاٹا کھاولا ہوا تو رات نہ کھائی جا دیوس نے کا ماکھے جرک تاول سکا کانور بستی کانور ناکور بستی ناکور نو ہوتما بستی منگا آپ لے چاولو لے جو ٹونڈ واس نا تا مدی گیا کارن کا واس تا تھو نیے نا تماسا لیو پن ما تمہارا سنگا ہاں آپ لے شیجاری پاجاری کاریکرم ہیرے لگ آپ لے مہاراشٹر ما جاؤ مہاراشٹر ما جاؤ आपला कार्यक्रम कसा कर गुजरात ना गोहज बना हा बायको बायको बायकोज बना हा गोह आम्ही गया वखत कार्यक्रम लय तुमने विस्तार ना पैसा आमने पाटील देवला होता तो ते नाचेला संग ना बेन बेन तू बेन हास तो ती संग होय तो चल मधी रूम सकाळना पैसा देवला تو تو
वन हीरा आपले महाराष्ट्र में जावला कदाश एक नाइट भी हुई जाए घर विचार लीजा तू शोधना होय मा तो शोधना मी तो माला तो शोधूला जावला लागी तू भी शोधी ले जोरे तमा शोधी काय हमें तो इला ती हे राता ही उगाठना दिवस एकले बायकोला दिवस निंगो पण रात निंगो गारा लावला लागता ना दोर वासरू बांधूला लागो आमने बायको तो नी रहत माला तो दूध निंगो दूध गाय हमने एक रोज तो चांदला हमने भाई को गई तो मंग माँ मेचकी पियो ना आपला लोग तो वजह नहीं जाना दूध काढूला तरी तो कभी जाए नहीं मंग दूध काढूला जा ताता फटिंगला जा पेट उला जावला तो गाय तो उफरा जा अशे गोठी रहती है जेना काम केला आवड होत मां शोधी ले हो नवा आए अरे भाई बोल नि तो जाप दिया करस ना तिका तुनी बाई को हना बाई को मन कोला काम घर ना काम पानी भर जाए 5000 फाकर कर टुकड़ा कर के सेन झर के सेरो सारे आपले तो बाबा सा कुत्रा आपले घर बांधी आपले डोंगर ने मेरा घर पनी वका तू दोन दिवस दोन दिवस तुम्हारा तो निगी जाई बारीक तू पशी मान नीट हवे क्या मैं थोड़ी खबर पाटील काका सांगो गावना काम हा कार्यक्रम लविला मोर होळी आहे तो तू ना हेरेल तर जाऊ जो एक काम कर रहा तेने हरी धाम और तेने खाई जो और पठाई रहो जो तुम्हें मत त्रास कारी कारी बड़ा कुछ टेंशन हा हाँ तो तुम्हें सागी दे हाँ जाओ तो काई मर जाओ धाम दी जाओ आयत ना मानी बाई को दे पक्की गुनी तूनी बाई को धरा हाँ तेना तेना पावर हा जेना घर में रुबाब हा तेना बाहर रुबाब हा अन बाहर रुबाब करता हा माँ की गोटाए कहाँ रहा तुला सांग दे हैं जो गुलावस ना तो बितर तेना तू जब जो माने आता है जो ये साधना है ना अपने घरे तेरो पार्टी तू आता मा सांगा है का मानी केडी चाहिए भाई तुम्हें केडी बियो है ना ये ला है ये मदी नहीं है हाँ क्योंकि शादा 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 तिकाई सानी बोल ये काका से तथा जमा रही ना सा हाँ हाँ सा रा पदर ने धरा रहमान का है हाँ सा आपली तो रेडी हुई गई को रेडी तो तू सोती ले मैं सोती ले मुझको ना ए कुल कैसे हुआ क्या जिला हुई ना हवा तुम्हारे अकड़ा सावर मागूम खोटी हुई जाए पहले कहने मांग उठले पहले कहने मांग तुरा बाहर तुरा घर काम करे ये बाहर काम करना चाहे तो तू आहास बाहर नहीं काम कर बाहर ना तुरा नहीं मार पड़ा सामान उठी ना के पोसा सामान ना खेती सामान ना उगी वाह माने ही ना ये पोसा सामान ना
तेल लाग मीठ लाग बायको ला नख पसुन केस धर सजूला लाग चिंदुक रुमाल रुमाल तोड़ी टाकीस ने कहा चाल इवाला कदम फास कायम संग आज मग नी मर बायकोनी कहीं ठग हो इतने जेला समझ हो तेला समझ हो हमने सेजारी एक डोसा होता कि रोज डबर लगी हुआ रो और माना घर न तेहना घर हाली सर ता तो संग माला वो रोज वो तू तराश दे सका तो मा हया जो सदरला फास दिन मा तो संगा हई जो दोषी मरनी तो पुलिस वाला जो आमना जवाब लेती आमाला सोती सकाळना कदो दुखनाव पण सदराला हेरा तर काही की नाही असाच करता दोन आठवडा जे आखू कजिया होईल आखू तेव्हा दिवस तू बची कळलास मोठा वन सकाळ तर चादडे तुला जो पोलीस वाला जो बेड्या भरी ने ली जाती माझ्या होये सदराला नी फास गया तर आईस गरजा जो माला तो अनपुटी गया माना आपको पुलिस वाला माला छोड़ती सकाल कदो उठी ने सदरा ला हेरा सांगुन फांगे साला पण दोषी ना पत्ता नहीं तो सदरा मरी गया पण दोषी आज काय का सकाय भरोसा आली की मग मग लाक्षेले नको काय तर जाला जाऊ ना जाऊ इहिर में उड़ी परुला सांगते है ना कोनी ते धरील ता हाथ नितरची अन छोड़ी देशे ना ता वज्जो चालते छोड़ी दीदा तो दोर वर जावला पाहिजे वनी उजे ना ते ना जाओ की हुआरू ना मारू लता हाँ तो कहाला घाई करता है मरा जी लाई तो भी जाए तो होई ना चल ना पैसा तो नहीं मत बायको का बेंडले पूरा आना मिराज सांगवा भाई को जुवाड़े रहती मारा तो अरे पर कई तेरी घटना हो आती का दूर ये पैसा वापर होती ते काई का ये ना तीरा तीरा रो आत्र पोता छे काय काय भाई सांग ना भाई को वापर तुला माहित रह हां बाबा एक चड्डी लिए जस्ती
لا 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 তাহলে মিটা দোন দরে গোয়াজত নি তিন দরে গোয়াজত তে টেলার পাশে গয়াও মুই মাসা দে শিবি দেও তো বুই ই তো কথা কেশাক করি শিউ লাও মতে আশা হওয়ান দি টেলা ভাই রখু মারুলা তো সাঙ্গানা গয়াও না টেলা নি চড়িয়া আনা ই ভানেলা তাকে মানে চড়ি পড়ো হ পানিয়া খা তুমি যাস্তিলা বাপর আইজ হরিয়র জন্ম পান আতা কুনি বস্তু জ ছড়ি আন বাইকনি বস্তু বাপর হ আতা সিঙ্গল রোড লা জ জিসি পি চালাউসি ত জিসি বি ত রোড নে বাহির নিঙ্গি চাওলা এ এ এ এ জাগল এ এ এ এ ماني ساشرواري مهرشتنيا توني تو تيلا إسواس ما مهرشتا ما هندير كلير ماني أبلا ناسيك جيلا نجيكا سرغانا تالوكا برابا